स्टेज पर तशरीफ़ फरमा मुअज़्ज़िज़ हज़रत और आज मुख्तसर सी दावत पर तशरीफ़ लाने वाले मुअज़्ज़िज़ मुतवल्लियान व मस्जिद कमेटी के मेंबरान, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बात आप सब लोग जानते हैं कि किस वजह से आपको आज दावत दी गई है। वक्त चूँकि बहुत मुख्तसर है और काम बहुत बड़ा है। जैसे आज दोपहर में भी एक इजलास उलमा के साथ था, उसमें भी मैंने यही कहा कि बहुत सारे ऐसे सवालात उठे और उठ रहे हैं कि जब ये क़ानून आ चुका है तो अब एहतजाज का क्या फ़ायदा। तो असल बात यह है कि एहतजाज वो चीज़ है जो हम अपना ख्याल को इजहार करते हैं। अगर हम एहतजाज में करते हैं तो उसका ये मतलब है कि हम ये बताना चाह रहे हैं कि हम खुश नहीं हैं। तो चाहे वो क़ानून पास हो या ना हो, एहतजाज करना हमारा जमहूरी हक़ है और उस जमहूरी हक़ के एतबार से ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ की हिदायत पर हम सब जमा हो रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि ये जमा होना और इस एक्ट की मुखालिफत करना या उसके ज़िम्मन में एहतजाज करना सबसे पहला हक़ मुतवल्लियों का होगा या कमेटी हज़रात का होगा, क्योंकि वही लोग हैं जो अंग्रेज़ी में स्टेक होल्डर्स भी कहते हैं, यानी आप ही के एडमिनिस्ट्रेशन में औक़ाफ़ी जायदाद है या इंस्टीट्यूशन है। तो अगर ये औक़ाफ़ी जायदाद या औक़ाफ़ी इदारों को किसी क़ानून के ज़रिए छीना जाएगा और हम कुछ नहीं हाथ पे हाथ धरे अगर बैठे रहेंगे तो सबसे बड़ी जिम्मेदारी हमारी ये होगी कि हमारे हाथों से ही ये चले जाएगा। तो मुतवल्लियों से और कमेटी हज़रात से हम इसलिए चाहते थे कि एक मुलाक़ात हो, क्योंकि ये हमारा सबसे अहम फरीज़ा होना चाहिए। हम सबसे आगे होना चाहिए इस एहतजाज में। हम आप सब मिलकर, जैसे बयानात में आप लोगों ने सुना कि किस तरह से हम सब चाहते हैं कि आप लोग मिल जाएं और मिलकर ये एक एहतजाज जो बड़ा होने जा रहा है 4 तारीख को इतवार को, उसमें सब शामिल हो जाएं, क्योंकि हम ये अल्लाह ताला की जो वक़्फ़ करना किसी चीज़ को एक इबादत में माना जाता है। ये बहुत ही, आप सोचिए कि कितनी बड़ी बात है अगर कोई एक शख्स अपनी ज़ाती ज़मीन को अल्लाह के लिए वक़्फ़ कर देता है। यानी आप आज माहौल ऐसा है कि अगर किसी के नाम पे कोई ज़मीन है तो अपने भाई को नहीं देता, तो अपने किसी भी ख़ानदान वालों को, अपनी औलाद को, अपने भाई बहन सबको छोड़ के अगर कोई शख्स अल्लाह की राह में इसको वक़्फ़ करता है तो ये बहुत बड़ी बात है और बहुत बड़ी इबादत है। और जब वो वक़्फ़ हो जाती है तो वो मंशे के तहत, ये भी बड़ी अहम चीज़ है इसमें जानने की कि वक़्फ़ हमेशा एक मंशे के तहत होता है और वो मंशा जो होता है उसके बिना पर ही वो वक़्फ़ की जो कार्रवाई है वो चलती है। गुलबर्गा ज़िले से और यादगीर ज़िले से आए हुए तमाम मुतवल्लियान और मस्जिद कमेटी के ज़िम्मेदार, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले तो मैं आप तमाम से इस बात की माफ़ी चाहूँगा कि 4:30 बजे का वक्त आप लोगों को दिया गया था और इस प्रोग्राम की शुरुआत ताख़ीर से हुई, चूँकि इससे पहले भी मैंने आपको बताया उलमा का एक प्रोग्राम रखा गया था जिसके देर से इख्तिताम होने पर यह प्रोग्राम को देर से शुरू किया गया। आप लोगों को यहाँ पर बुलाने का मकसद 4 तारीख को जो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के ऐलान पर गुलबर्गा में एक अज़ीम शान एहतजाजी जलसा रखा गया है, उस जलसे में आप लोगों को शामिल करना नहीं बल्कि आप लोगों को इसके अंदर जोड़ना है, क्योंकि ये जलसा मेरा जलसा नहीं है, न ये जलसा साहिब क़िबला का जलसा है। साहिब क़िबला ने यही हुक्म फरमाया था कि गुलबर्गा के तमाम मस्जिद कमेटियों के ज़िम्मेदारान को और मुतवल्लियान को इस गर्ज से बुलाइए कि हम लोग आपस में मिल के बैठते हैं और बैठकर आपस में मिल के इस जलसे को कामयाब करने के लिए मेहनतें करते हैं। तो आपको पार्ट ऑफ द सिस्टम बनाने के लिए बुलाया गया है। आपसे ये उम्मीदें की जाती हैं क्योंकि आप जिस भी एरिया में रहते हैं उस एरिया का क्लीन बेल्ट आपको तस्लीम किया जाता है। मस्जिद कमेटी की अगर आपको जिम्मेदारी दी गई है या फिर आपको किसी दरगाह का मुतवल्ली बनाया गया है तो ये इसका मतलब ये है
کہ اس محلے کے لوگ آپ کی بات کو سنتے ہیں. تو یہاں پر آج کے جو حالات ہندوستان کے اندر ہیں، مسلم پرسنل لا بورڈ نے 3 مہینے کے احتجاج کو کال کیا ہے کہ 3 مہینے مسلسل احتجاج کرنا ہے. یہ 4 تاریخ کا احتجاج کر کے خاموش بیٹھنا نہیں ہے، اس کے بعد مسلسل احتجاجات ہوں گے اور مسلم پرسنل لا بورڈ کی تمام ہدایات کو مان کر چلنا ہے. آپ لوگ یقین مانیے، ہم لوگ 5 یا 6 دن سے صاحب قبلہ کی ہدایت پر پورے تعلقوں کا دورہ کر رہے ہیں، اور کسی تعلقے میں ایسا نہیں ہے کہ عوام یہ کہہ رہی ہے کہ ماننے کے لیے تیار نہیں. ہر تعلقے سے امید سے زیادہ ہمیں رسپانس مل رہا ہے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ عوام کو بات سمجھ میں آ رہی ہے اور پبلک اس کو سمجھ رہی ہے کہ وقت امینڈمنٹ ایکٹ کے ذریعے کس طریقے سے شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں مداخلت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس بات کا عہد کر کے یہاں سے اٹھنا ہے کہ مسلم پرسنل لا بورڈ اگر کل اس بات کا اعلان کرتی ہے کہ گلبرگہ سے نکلنا ہے اور دلی کو پہنچ کے احتجاج کرنا ہے، تو آپ کو اور مجھے تیار ہونا ہوگا کہ ہم یہاں سے نکلیں گے اور دلی کو پہنچ کے احتجاج کریں گے. اس سے مزید اگر مسلم پرسنل لا بورڈ اس بات کا اعلان کرتی ہے کہ ہمیں اپنی قربانیاں دیتے ہوئے اپنی گرفتاری دینے کی ضرورت ہے، تو مجھے آپ کو تیار ہونے کی ضرورت ہے. کیونکہ 3% جو سکھ برادری ہے اس نے متحد ہو کر دلی کی سڑکوں پر یہ بتا دیا تھا کہ اگر اتحاد کے ساتھ اس حکومت کے آن ڈال کر بات کیا جائے تو اس حکومت کے سامنے ہم اپنی بات کو منوا سکتے ہیں. یہ ہم نے کسان آندولن کے اندر دیکھا ہے. تو آپ لوگوں کو بلانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ لوگوں سے 4 تاریخ کے پروگرام کے تعلق سے بات شیئر کی جائے. اور مجھ سے پہلے سعید قادری صاحب نے ایک بات کہی قیادت کے تعلق سے، تو صرف ایک ہی بات اس کے تعلق سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بات الگ ہے کہ خاموش کھڑے رہتے ہیں. جو لوگ بڑے ہیں وہ بڑے رہتے ہیں، یہ الگ بات ہے خاموش کھڑے رہتے ہیں. جو لوگ بڑے ہیں وہ بڑے رہتے ہیں. ایسے درویشوں سے ملتا ہے ان کا اشترا جن کی ٹھوکر میں کئی تاج پڑے رہتے ہیں. اپنے غم و غصے کا اظہار کریں گے. لہٰذا آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی یہ تحریک ملک بھر میں چلائی جا رہی ہے، جس کی کڑی دیر سے ہی درست میں کہہ سکتا ہوں کہ ضلع گلبرگہ میں صاحب قبلہ کی مداخلت سے ایک عظیم الشان جلسہ ہونے جا رہا ہے. ہونا تو یوں چاہیے تھا کہ جس طریقے سے ہم ماضی میں جب کبھی بھی عالم اسلام میں، ملک ہندوستان میں، ریاست میں ملت اسلامیہ پر کوئی آنچ آتی یا مسائل پر کوئی بات ہوتی یا گستاخانہ رسول پر بات ہوتی یا پھر طلاق ثلاثہ ہو، دیگر کئی مسائل ہمارے سامنے جب آتے تھے تو سب سے پہلے شہر گلبرگہ سے آواز اٹھتی تھی، اس کی مذمت کی جاتی تھی، اس کو کنڈم کیا جاتا تھا. لیکن یہاں پر آپ نے دیکھا کہ یہاں پر کئی ایک معاملات سامنے آئے. بہرحال ایک ریلی بھی عظیم الشان منعقد کی گئی. اب یہ احتجاجی جلسہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی ہدایت پر پیر بنگالی گراؤنڈ پر 4 مئی کو منعقد ہونے جا رہا ہے. آپ کو یہاں مدعو کرنے کا مقصد، آپ ایک بہت اہم سماج کی کڑی ہیں، صدر سیکرٹری اور متولی ہیں مساجد کی، تو وہاں پر میری گزارش ہے کہ آپ اپنے اماموں کے ساتھ آپ کمیٹی پوری مل کر کے ایک بیان جاری کریں، اور ہو سکے تو اس حلقے میں جو مسجد کے دائرے میں جتنے بھی آپ کے مقتدیاں ہیں ان سے ملاقات کر چلو پیر بنگالا گراؤنڈ کا ایک نعرہ لگا کر تمام لوگوں کو اس کی مہم سے آپ بیدار کرا کر 4 تاریخ کو جو پیر بنگالی گراؤنڈ میں جو عظیم الشان جلسہ منعقد کیا جا رہا ہے، جس میں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے صدر خالد سیف اللہ رحمانی صاحب ہیں اور دیگر مختلف سیاسی پارٹیوں کے جیسے سی پی ایم کے برندہ کارات ہیں، سی پی آئی کے اے راجہ ہیں، مولانا توفیق رضا خان صاحب ہیں، مولانا محمود مدنی ہیں اور ابو طالب رحمانی ہیں، اور کئی ایک اور مفتی خلیل اللہ صاحب جو جامع شیخ الجامعہ حیدرآباد کے، اور کئی ایک اہم اشخاص اس جلسے عام کو آپ سے خطاب کریں گے. تو میں چاہوں گا کہ آپ تمام لوگ پورے اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس جلسے میں شریک ہو کر اپنے احتجاج کو، اپنی آواز کو، اپنے غم و غصے کو بلند کرتے ہوئے اس جلسے کو کامیاب کریں.